हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ ही हो। यीशु मसीह की खुशखबरी मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। उस वक्त वो 11 शागिर्द जलील के उस पहाड़ पर गए जो यीशु ने उनके लिए मुकर्रर किया था, और उसे देखकर सजदा किया, लेकिन बाज ने शक किया। और यीशु ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान में और ज़मीन पर सारा इख्तियार मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और बाप और बेटे और रूह कुदुस के नाम से उन्हें बपतिस्मा दो, और उन्हें ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुम्हें हुक्म दिया है। और देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज तुम्हारे साथ हूँ। इंजील जलील के वसीला से हम सबकी खताएं मुआफ की जाएं। मसीह में मेरे अजीज भाइयों बहनों, आज यकीनी तौर पर हम सब पर खुशी मनाना वाजिब है, इसलिए कि हम मुसलसल खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने को याद करते रहे कि वो 40 दिन तक अपने रसूलों पर अपने आप को जाहिर करता रहा, और उन तलावतों की रोशनी में खुदावंद यीशु मसीह हमसे भी कलाम करता रहा, हमसे भी मुलाकात करता रहा। इसलिए हमारे ईमान की बुनियाद, जिसको हम ये बड़ी ईद कहते हैं, सबसे अहम ईद कहते हैं, या ये कहा जाए कि ईदों की ईद कहते हैं, और वो ये कि खुदावंद यीशु मसीह का मुर्दों में से जिंदा होना। हमारे ईमान की बुनियाद उसका जी उठना है, और उसके जी उठने के साथ बुनियादी तौर पर पहले हम गौर करते हैं उसके मरने पर, फिर उसके जी उठने पर, और आज उसके जी उठने के साथ जब वो अपनी तमाम तर जिम्मेदारियों को, तमाम तर कामों को सर अंजाम दे चुका, तो आज जिंदा आसमान पर उठाया जाता है। इसलिए हमारे ईमान की बुनियाद इन 3 बातों पर ही है: यीशु का मरना, मुर्दों में से जिंदा होना, और फिर आसमान पर उठाया जाना। हमारी जिंदगी का मकसद ये है, हम खुदावंद यीशु मसीह में शरीक होते हैं। जब हम इस दुनिया से रहलत करेंगे, और यहाँ हमारे अजीज जो इस दुनिया से रहलत कर गए, हम उसे कभी भी मुर्दा तस्वुर नहीं करते हैं। हम कहते हैं वो मसीह में सो गए हैं, उसकी मौत में शरीक हो गए हैं, और जो कोई उसकी मौत में शरीक होता है वो यकीनी तौर पर उसी की मानिद मुर्दों में से जिंदा होता है। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने वाला पहला पिलौठा फल बनता है, और फिर जो कोई उस पर ईमान और यकीन रखता है। हम सब भी खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, और ये तीनों बातें हमारे ईमान की बुनियाद बनती हैं: उसका मरना, मुर्दों में से जिंदा होना, और आसमान पर उठाया जाना। मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं, क्या खुदावंद यीशु मसीह से पहले भी कोई जिंदा आसमान पर उठाया गया था? कौन? इलियास, जिसको एलिया कहा जाता है या इलाजा का भी कहा जाता है, वो जिंदा आसमान पर उठाया गया था।
اب خداوند یسوع مسیح کے زندہ آسمان پر اٹھائے جانے اور اس کے زندہ آسمان پر اٹھائے جانے میں فرق ہے. جیسے پہلی بات کہ جب ایلیا یا الیاس زندہ آسمان پر اٹھایا گیا تو اس کو آسمان پر جاتے ہوئے یا اٹھائے ہوئے جاتے اسے کتنے لوگوں نے دیکھا؟ کس نے؟ ایک شخص نے دیکھا. اور وہ کون تھا؟ کون؟ الیشا نبی. اس نے دیکھا کیونکہ وہ الیاس کا شاگرد تھا اور وہ اس کے پیچھے پیچھے جاتا ہے اور اسے دیکھتا ہے کہ وہ زندہ آسمان پر اٹھایا جاتا ہے. اب آج جب ہم عید مناتے ہیں، آج جو ہم خوشی مناتے ہیں، آج جو ہم اپنے ایمان کی بنیاد کو دہراتے ہیں یا مضبوط کرتے ہیں، تو آج کتنے لوگوں نے اسے زندہ آسمان پر جاتے دیکھا؟ رسول کھڑے تھے اس مقررہ جگہ پر، انہوں نے کہا جس کا خداوند یسوع نے انہیں حکم دیا تھا کہ مقرر کی تھی وہ جگہ، وہاں وہ کھڑے تھے. اب مقدسہ ماں مریم، اس کے رسول سارے وہاں موجود تھے. وہ ان کے دیکھتے ہی دیکھتے، لکھا ہے پہلی تلاوت میں کہ ان کے دیکھتے ہی دیکھتے وہ آسمان پر اٹھایا گیا. دیکھتے ہی دیکھتے. اب فرق، وہ تنہا شخص دیکھنے والا اور اس کے بعد گواہی دینے والا. یہاں بے شمار جو اسے دیکھتے اور اس کی گواہی دیتے ہیں. اب گواہی دینے سے پہلے تجربہ کرنا اور تجربے سے مضبوطی حاصل کرنا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح کی موت کا تذکرہ کر کے اس کی موت کے بعد جب اسے مصلوب کر دیا گیا، اسے قبر میں رکھا گیا، قبر میں رکھے جانے کے بعد سے لے کر اس کے جی اٹھنے کے درمیان کے جو ایام ہیں، جو دن تھے، وہ رسولوں پر بڑے کٹن تھے، بڑے تکلیف سے بھرے ہوئے تھے، ڈر اور خوف سے بھرے ہوئے. انہوں نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر دیا تھا. کمرے میں بند کیوں بند کیا تھا؟ ڈر اور خوف کی وجہ سے کہ ہمارے خداوند کے ساتھ، ہمارے استاد کے ساتھ، ہمارے منجی کے ساتھ ایسا کیا گیا اور ہمارے ساتھ کیا ہوگا. اس ڈر اور خوف سے انہوں نے اپنے آپ کو بند کر دیا تھا. اور جب خداوند یسوع مسیح ان کے درمیان آ کھڑا ہوتا ہے، ان پر اپنے آپ کو ظاہر کرتا ہے اور ان سے باتیں کرتا ہے، ہم کلام ہوتا ہے، تو وہی ڈر اور خوف کس میں بدل گیا؟ ایمان میں. ڈر اور خوف کس میں بدل گیا؟ ایمان میں. شک ختم ہو گیا کیونکہ ایک رسول نے شک بھی کیا تھا، اور ہمارا اس کراچی میں سب سے زیادہ گہرا رشتہ اس رسول کے ساتھ ہے. کون سا رسول؟ توما. کیوں گہرا رشتہ ہے؟ کیونکہ وہ ہمارے پیرش کا مربی ہے. وہ ہمارے پیرش کا مربی ہماری پہچان ہے. اس لیے جب اس نے شک کیا، لیکن خداوند یسوع مسیح شک کو دور کرتا ہے. اور شک جب دور ہو جائے، شک جب ختم ہو جائے، تو پھر اس کی جگہ کون لیتا ہے؟ اس کی جگہ ایمان اور یقین اور بھروسہ، کچھ بھی کہہ لے، وہ جگہ لے لیتا ہے. اور جب شک کے بعد جو ایمان، بھروسہ اور یقین آتا ہے، پھر اس کو کوئی ٹھیس نہیں پہنچا سکتا ہے، کوئی اس کو ڈاواں ڈول نہیں کر سکتا ہے، ہلا نہیں سکتا ہے. اب رسولوں کا وہ ایمان جو شک میں تھا وہ بدل گیا، اب مضبوط ہو گیا. اب وہ ایمانی طور پر مضبوط ہو گئے اور پرچار کرنے لگے. اور جب پرچار کرنے لگے تو پہلے ہی خطبے میں، رسولوں کے پہلے ہی پیغام میں کتنے لوگ مسیحیت میں شامل ہو گئے؟ 3000 پہلے ہی پیغام میں، جو ایمان کے ساتھ پرچار کرنے لگے. اب خداوند یسوع مسیح نے جب انہیں 40 دن تک اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے بعد، ان پر اپنے آپ کو نچھاور کرنے کے بعد، آگاہی دینے کے بعد، مضبوط کرنے کے بعد، جب وہ زندہ آسمان پر اٹھایا جاتا ہے تو انہیں ایک مقصد دیتا ہے. اور مقصد کیا دیتا ہے؟ وصیت جس کو کہہ سکتے ہیں. وصیت کا پتہ ہے نا آپ کو؟ جب کوئی بڑا
اپنے گھرانے کے لیے لاہ عمل اپنے بات کے قانون یا باتیں یا تقسیم کچھ بھی دیتا ہے، وہ وصیت کہلاتی ہے۔ اور میں نہیں مان سکتا ہوں اس بات کو کہ کوئی بھی خاندان کا فرد اس وصیت کو ہلا سکتا ہے کہ نہیں، اور یہاں کوئی بھی شخص ایسا کرے کہ اس وصیت کو نہ مانے، کوئی بھی ایسا شخص میرا نہیں خیال کوئی کہ جرت کرے کہ جی ہمارے بزرگ کہہ کے گئے ہیں، ہم اس کے لیے جان دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں، اس کے لیے جان دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں۔ جیسے اکثر اوقات بڑوں کی وصیت کہاں جا کر ختم ہوتی ہے؟ دو چیزوں پر۔ پہلی چیز کہ جب بڑے وصیت کرتے ہیں تو آخری وقت میں اپنے بچوں کے رشتے طے کر جاتے ہیں۔ بیٹے کو کہہ دیں گے اپنی بہن دی کڑی نو اپنے گھر ہی لے آئیں، یا بیٹی کو کچھ کہہ دیں گے، پھر چاہے مانے یا نہ مانے بس پھر ہونا ہی ہونا ہے، تیرا دادا کہہ گیا ہے، تیرا نانا کہہ گیا ہے، یہ ہونا ہی ہونا ہے۔ تو ایک پہلی بات۔ دوسری بات، جو گھر کی دوسری چیزیں ہیں، ویلیویبل چیزیں ہیں، جگہ ہیں، اس کی بھی وصیت بزرگوں کی ہدایت کے مطابق ہی تقسیم کر، وہ میں نے دے گیا سی، وہ کر گیا سی، اس طرح کی بات۔ اب رسولوں کو بھی خداوند یسوع مسیح وصیت کر کے جاتے ہیں، جب آسمان پر جانے لگے وصیت کرنے لگے، جس کو مقصد کہتے ہیں، یا کلیسیائی زبان میں ہم اسے کہتے ہیں مشن کہتے ہیں۔ اور مشن کیا دیا؟ انہیں کہا بس تم جا کر تمام قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ صرف اتنا ہی نہیں، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جس کا میں نے تمہیں حکم دیا۔ پہلا حصہ کہ انہیں خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا فضل اور رتبہ دو، اور رسولوں نے اس خدمت کو، اس مشن کو، اس مقصد کو جو استاد نے، خداوند نے، بھائی نے انہیں سونپا تھا، اس مقصد کو بڑی جاں فشانی کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچاتے ہیں، بڑی جاں فشانی کے ساتھ۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ ہم کہاں سے مشن شروع ہوا اور ہم دنیا کے بالکل آخر میں پہنچے تھے، اور رسول یہاں بھی پہنچا، اور رسول دنیا کے کونے کونے میں پھیل گئے، رسول دنیا کے کونے کونے میں پھیل گئے، اور اس مشن کو جو خداوند یسوع مسیح نے آسمان پر جانے سے پہلے انہیں سونپا تھا، انہوں نے پائے تکمیل تک پہنچا تھا، اور تمام دنیا میں خدا کے بیٹے اور بیٹیوں کو بڑھا دیا۔ اب میرا آپ کبھی غور کریں کہ دنیا میں شاید ہی کوئی ایسا خطہ ہوگا، شاید ہی کوئی ایسا ملک ہوگا کہ جہاں کوئی مسیحی نہ بستا ہو، جہاں یسوع کا نام لینے والا نہ ہو، جہاں خدا کو کوئی باپ کہنے والا نہ ہو۔ یہ رشتہ جو خداوند یسوع مسیح نے بیج بویا، اپنے خون سے سینچا اور رسولوں کو سونپ دیا، اور رسولوں نے اسے جاں فشانی کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچایا۔ اب رسول جب دنیا کے کونے کونے میں پہنچے، دنیا کے کونے کونے میں پہنچے، یقین جانیں جو کچھ دنیا کے مختلف کونوں میں ہو رہا تھا، افریقہ میں جو ہو رہا ہے، ایشیا میں بھی وہی ہو رہا ہے، یورپ میں بھی وہی ہو رہا تھا، یہ ساری باتیں بالکل تعلیم اور ایمان ہو بہو ویسے ہی سکھایا جا رہا تھا۔ آج کل کیتھولک کلیسیا کو جو ہم کہتے ہیں یونیورسل چرچ، یکتائی چرچ، ایک ہونا، کہ جو کچھ ہم یہاں کر رہے ہیں یورپ میں بھی وہی ہو رہا ہے، امریکہ میں بھی وہی ہو رہا ہے، یوگنڈا میں بھی وہی ہو رہا ہے، افریقہ میں بھی وہی ہو رہا ہے، ہر جگہ وہی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ماننا یا جاننا بڑا آسان ہو گیا۔ کیوں؟ کیسے؟ انٹرنیٹ کے ذریعہ سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے امریکہ میں کیا ہو رہا ہے، انڈیا میں کیا ہو رہا ہے، یورپ میں کیا ہو رہا ہے، یا دنیا کے کسی بھی ملک میں، ایمانی طور پر بھی، معاشرتی طور پر بھی، اور دنیاوی طور پر بھی کچھ بھی ہوتا ہے، ہمیں فوراً سے یک وقت میں فوراً نہیں، جس منٹوں میں ہی پتہ چل جاتا ہے، سیکنڈز میں پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب رسول پرچار کرنے لگے اس مشن کو لے کر کہ بس تمام قوموں کو شاگرد بناؤ اور انہیں خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، تو اس وقت
वो हूबहू हर रसूल बिल्कुल वैसे ही सिखा रहा था। कैसे हुआ ऐसे कि सब वही सिखा रहे हैं जो यहाँ एशिया में आ गया। एशिया में कौन आया था? मुकद्दस तोमा जो जहाँ सिखा रहा है, दूसरे जो किसी भी बड़े आज़म में गए वो वैसा ही वहाँ सिखा रहे हैं। तो सिखाने वाला, हदायत करने वाला, बताने वाला कौन था? जिसका खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि जब तक मैं जाऊंगा नहीं वो आएगा नहीं। मददगार, वकील, पैराक्लीटस, और जिसको भाई ने कहा जी रूह कुदुस की हदायत से रसूल तालीम देते रहे, ईमान सिखाते रहे, और बिल्कुल एक जैसा ही ईमान हमें सिखाया गया। अब ईमान जो रसूलों के जरिया से पहुंचा था, इसलिए आज हम सब मसीही और बड़ी खुशी के साथ आज उसके साउद की ईद मनाते हैं। ये हमारे ईमान की बुनियाद है। मैंने कहा ईमान की बुनियाद 3 बातों पर है। उसका मरना, जिंदा होना जो 40 दिन तक हम मनाते रहे, आज उसका जिंदा आसमान पर उठाया जाना है। इस पर हमारे ईमान जुड़ा हुआ है, डटा हुआ है, मजबूत है। ये हमारे ईमान की बुनियाद है। और इन ईमान की बुनियादों को मजबूती कहाँ से मिलती है? इन ईमान की बुनियादों को मजबूती हम आने वाले इतवारों में मनाएंगे। आने वाले इतवार हम कलीसिया का जन्मदिन मनाएंगे, पेंटिकॉस्ट की ईद, उसके बाद अक़दस सालूस की ईद यानी पाक तसलीस। पाक तसलीस का मतलब बाप और बेटे और रूह कुदुस की ईद है। जैसे ही रूह कुदुस का नज़ूल होगा आने वाले इतवार, और कलीसियाओं से जब पाक तसलीस का तीसरा शख्स दुनिया में वजूद पाता है तो कलीसिया उसे याद करती है, पाक तसलीस की। उसके फौरन बाद आने वाले इतवार हम खुदावंद यीशु मसीह के पाक बदन और खून की ईद मनाएंगे। अब जब पाक बदन और खून की ईद मनाते हैं तो रूह कुदुस की मदद से ये गंदम की रोटी और अंगूरों का रस जो हम अलतार पर पेश करेंगे, वो काहिन की और आप सबकी दुआओं के वसीला से वो खुदावंद यीशु मसीह के पाक बदन और खून में तब्दील होता है। जरा गौर कीजिएगा, जब पाक मास में काहिन बाकायदा तौर पर रूह कुदुस को दावत देता है, रूह कुदुस को बुलाता है और साइन निशान के तौर पर हाथ पिसारता है उस गंदम की रोटी और अंगूरों के रस पर, और फिर वो बदन और खून बनता है सलीब के निशान के साथ। ये रूह कुदुस की हदायत से है। इसलिए अक़दस सालूस यानी पाक तसलीस यानी रूह कुदुस की ईद के बाद उसका वजूद पाते ही पाक तसलीस की मदद और हदायत से वो गंदम की रोटी और अंगूरों का रस खुदावंद यीशु मसीह के पाक बदन और खून में तब्दील होता है। और फिर उसके बाद जुम्मे को हम यीशु मसीह के पाक दिल की ईद मनाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह के पाक दिल की ईद मनाएंगे। कोई मुझे बताएगा कि हमारे जिस्म में जो खून की फरावानी है, हमारे जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा को जो खून पहुंच रहा है वो किसकी मदद से पहुंचा? कौन से आज़ा की मदद से? किसकी? जिगर और कोई? दिल की वजह से। जिगर खून बनाता है, वो सप्लाई करता है दिल को, और दिल फिर जितना जितना हमारे जिस्म के दूसरे आज़ा को खून की ज़रूरत है वो हमारी नसों के ज़रिया से उस हिस्से तक पहुंचता है। तो दिल इंसान को जिंदा रखे हुए है, दिल इंसान को जिंदा रखे हुए है। तो फिर जब हम खुदावंद यीशु मसीह के पाक दिल की ईद मनाते हैं तो वो हमारी ईमानी जिंदगी को जिंदा रखे हुए है, हमारी ईमानी जिंदगी को मजबूती बख्शती है। इसलिए जब हम ये कहते हैं कि उसका मरना, जी उठना और आसमान पर जाना हमारे ईमान की बुनियाद है, और उस बुनियाद को मजबूती पाक तसलीस से, खुदावंद यीशु मसीह के पाक बदन और खून से और उसके दिल से हासिल होती है। इसलिए कलीसिया फौरन से पेंटिकॉस्ट के बाद, रूह कुदुस की ईद के फौरन बाद इन बातों को याद करती है कि ये हमारे ईमान की हकीकतें और सच्चाइयाँ हैं, हमारे ईमान की हकीकतें और सच्चाइयाँ हैं। हम उन्हीं के वसीला से खुदा से बरकत और फजाइल पाते हैं। याद रखें कि खुदा जब जिंदा आसमान पर उठाया जाता है तो फिर बाप से इल्तिजा करने को है, ऐ बाप जो तूने मुझे दिए उनमें से किसी को मैंने ना खोया, बल्कि मेरी इल्तिजा ये कि जहाँ मैं हूँ वो भी मेरे साथ हो और मेरे उस जलाल को देखें जो तूने मुझे बख्शा है।
आए हम खुदा से मदद मांगे कि हम अपनी ज़िंदगी में अपने आप को जानते हुए पहचानते हुए यीशु मसीह को पहचान सकें, जैसे रसूलों ने रोटी तोड़ने के वक्त उसे पहचाना। रसूलों ने रोटी तोड़ने के वक्त उसे पहचाना। और हम सब को भी आज अपने आप से पूछना है कि मैंने कब खुदावंद यीशु मसीह को पहचाना, किस वक्त मैंने खुदावंद यीशु मसीह से रिश्ता कायम कर लिया। यकीनी तौर पर कईयों के जहन में ये आ गया होगा कि बपतिस्मा के वक्त नहीं, बपतिस्मा के वक्त तो खुदा ने हमें पहचान लिया, खुदा ने हमसे रिश्ता जोड़ लिया, हमें अपने बेटे और बेटियां बना लिया। जिस तरह रसूलों को जब खुदावंद यीशु मसीह ने बुलाया, मुख्तलिफ जगहों से, मुख्तलिफ पेशों से अपने पास बुलाया, तो उस वक्त यीशु ने उनसे रिश्ता जोड़ा था, यीशु ने उन्हें पहचान लिया था। लेकिन उन्होंने कब यीशु मसीह को पहचाना? जब खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा हुआ, और जब पहचान लिया तो ईमान में मजबूत हो गए। इसलिए आज हम सब भी अपने आप से पूछेंगे कि जो खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए मौत सहता है, मुर्दों में से जिंदा हुआ, अब आसमान पर जाता है, हम उसे किस वक्त इनफरादी तौर पर पहचानेंगे? और जब पहचानेंगे तो दुआ के ज़रिया से उससे रिश्ता मजबूत होगा और हम सब उस जलाल को पहुँचेंगे। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से आमीन।